बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डॉक्टर मोहम्मद इमरान मलिक, PhD उर्दू, लेक्चरर उर्दू हायर एजुकेशन। आज हम आपसे बात करेंगे इंस्ट्रक्टर उर्दू, लेक्चरर उर्दू के हवाले से। बहुत सी क्यूरीज आ रही हैं, सवालात आ रहे हैं, पेपर की तैयारी कहाँ से की जाए, कौन कौन सी बुक्स पढ़ी जाएँ, सवालात की नोयत क्या होगी, पास्ट पेपर फ़ायदा दे सकते हैं या नहीं दे सकते। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन कौन सी बुक्स जो हैं उनसे इस्तेफ़ादा किया जाए, पेपर की नोयत क्या होगी, पेपर का सिलेबस क्या होगा, उसके कोर्स कंटेंट्स क्या हो सकते हैं, और पेपर सेटर जब सवाल बनाता है तो सवाल को किन टेक्निकल बुनियादों पर बनाया जाता है। हमारे साथ जुड़े रहें ताकि आप पेपर, लेक्चरर उर्दू के पेपर, इंस्ट्रक्टर उर्दू के पेपर के हवाले से मुफीद मालूमात, पेपर के हवाले से मुफीद मालूमात जो हैं वो आप तक पहुँच सकें। सबसे पहली बात, कल लास्ट डेट है, इसके बाद तैयारी का मरहला शुरू होने जा रहा है। फ़ाइनल तैयारी का मरहला जो है वो आपको 6 से 8 हफ्ते मैक्सिमम मिल सकते हैं। कोशिश करें उनमें तारीख़ अदब जो है उसको अपना मौजू बनाएं। सबसे पहले अदब की जो जिहात हैं उनको अपना मौजू बनाएं। सबसे पहले अदब की तारीख़, अदब का इर्तिका, नज़्म व नसर का इर्तिका, उससे वाक़फ़ियत अज़हद ज़रूरी है। उसके लिए मैं दोबारा से रिकमेंड करूँगा जालबी साहब की तारीख़, या अगर आप मुफस्सल तारीख़ नहीं पढ़ सकते तो आप डॉक्टर अनवर सदीद की उर्दू अदब की मुख्तसर तारीख़ जो है वो उठा लें, ठीक है। उसके साथ सक्सेना की तारीख़ ले लें या कोई भी मुख्तसर तारीख़ जो है वो आप उठा लें और उसे अपने मुताले में शामिल करें। उसके बाद असनाफ़ के तारुफ़ में उर्दू असनाफ़ नज़्म का इर्तिका और उर्दू असनाफ़ नसर का इर्तिका दोनों लाज़िम व मलज़ूम हैं। लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखें कि जब आप किसी किताब को पढ़ रहे हों तो उसका जो मुतालिया है वो उन बुनियादों पर किया जाए कि उसकी जो अहम चीज़ें कहीं ना कहीं आपके शऊर या लाशऊर का हिस्सा बन सकें। असनाफ़ नज़्म व नसर के बाद इल्म बयान, इल्म बदी, कवायद की किताबें मेरी उस वीडियो में मौजूद हैं, तफसीली वीडियो में हमारे यूट्यूब चैनल पर मौजूद है रिकमेंडेड बुक्स की। आज आपसे मैं मुखातिब हूँ कि उन रिकमेंडेड बुक्स के मुताले के दौरान ऐसी कौन सी टेक्निक इस्तेमाल की जाए कि हम सवाल की नोयत तक पहुँच सकें, कि पेपर सेटर ने सवाल को जब बनाया है तो कौन सी जो टेक्निक है उसने इस्तेमाल की है सवाल को बनाते हुए। पास्ट पेपर के सवाल और मौजूदा पेपर के सवाल में क्या तनासुब हो सकता है, क्या रिव्यू किया होगा उसने, या सवाल को रीशेप करते हुए जो है उसने उसमें क्या तगय्युर या तबद्दुल किया होगा। जब आप तारीख़ का मुताला करें तो आप पास्ट पेपर का एक्सपीरियंस हमें ये बताता है कि नॉट मोर दैन 10 to 20 क्वेश्चंस जो हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा 20 सवालात जो हैं वो क्लासिक लिटरेचर से उठाए जाते हैं। हमारे यहाँ खसरों से लेकर वली दक्कनी तक जो पढ़ते हुए बच्चे जो हैं मैक्सिमम टाइम गुजार देते हैं, लेकिन हमें 5 से 7 सवालात जो हैं वो वहाँ से निकालने हैं। कौन से सवाल हो सकते हैं? टेक्निकल बुनियादों पे अगर हम देखें तो पास्ट पेपर में क्वेश्चन पेपर सेटर की जो टेक्निक है, अहम मसनवियाँ जो हैं उनका नाम पूछ लिया जाता है, उनके जो मुसन्निफ़ीन हैं, शायर हैं, वो पूछ लिए जाते हैं। मसनवी की रिवायत को लाजमी तौर पर कंसीडर करें, उसको शामिल मुतालिया रखें। उसके साथ कदीम जो उस्ताद शुरा हैं जिसमें तज़किरा निगारी की रिवायत बड़ी अहम है, ठीक है, उसको अपने शामिल हाल रखें। तज़किरे का नाम पूछा जा सकता है या तज़किरा निगार का नाम पूछा जा सकता है। चूँकि ये सवालात तरतीब से पिछले पास्ट पेपर्स में आ रहे हैं 15, 17, 19 और 22 वाले सेशंस में लेक्चरर उर्दू के, तो अब ज़रा उसकी गहराई में जाएगा वो। मुमकिन है वो किसी तज़किरे में शामिल शुरा की तादाद पूछ ले, तज़किरे का सने इशात पूछ ले। तो इन टेक्निकल ग्राउंड्स पे अब आपने तैयारी करनी है। रिकमेंडेड बुक्स जो मैंने बताई हैं आपको, उनको जहन में रखते हुए आपने रिकमेंडेड बुक्स में से मटेरियल इस किस्म का पिक करना है कि वो हमें इस किस्म के सवालात का जवाब दे सके। अब होता क्या है, प्रॉब्लम क्या आ रही है कि एक बच्चे ने हाल ही की नज़्म व नसर का मुताला कर लिया है, हाल ही की शायरी कदीम दीवान का भी मुताला कर लिया है, जदीद हिस्से का भी मुताला कर लिया है, नसर भी, तनकीद भी पढ़ ली है। अब हमें हाल ही के पोर्शन से, मिसाल के तौर पर बता रहा हूँ, हमें हाल ही के पोर्शन से 1 या 2 सवालात मुतवक्के हैं। क्या सवाल पूछेगा? हाल ही की सवाने में से तारीख़ पैदाइश या तारीख़ वफ़ात पूछ सकता है, हाल ही के उस्ताद का नाम पूछा जा सकता है, या हाल ही की जो कुतब हैं सवाने निगारी की
وہ حیات جاوید پوچھ سکتا ہے کس سال میں چھپی، یادگار غالب پوچھ سکتا ہے کس سال میں چھپی، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں ان ٹیکنیکل گراؤنڈز پر جانا ہے، ہمیں سوال کی نوعیت جو ہے وہ ان تکنیکی بنیادوں پر بنانی ہے تاکہ ہم پیپر سیٹر کے ذہن کے مطابق جو ہے وہ اپنی تیاری کر سکیں اور پیپر کا رزلٹ اچھے سے اچھا جو ہے وہ دے سکیں۔ اس کے بعد آ جائیں اصطلاحات پہ، اصناف نظم پہ، اصناف نثر پہ۔ کسی بھی صنف کے حوالے سے جو سوال ہے وہ عمومی طور پر اس صنف کی تعریف، اس کے اولی یا اس کے سب سے اہم یا اس کے سب سے جو ضروری ہیں سخندان یا شاعر یا نثار یا جو بھی نقاد ہیں اس کے حوالے سے پوچھا جائے گا۔ مثال کے طور پر غزل سے جو سوال ہے وہ پوچھا جائے گا، اردو کے جو اہم غزل گو ہیں، غزل کی جو اصطلاحات ہیں، قافیہ ہے، ردیف ہے، وزن ہے، بحر ہے یا اوزان ہیں غزل کے، ان کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے۔ تو غزل کا ارتقاء پڑھتے ہوئے آپ سب سے پہلے غزل کے جو مباحث ہیں ان کو ضرور شامل حال رکھیں اور اسی طرح تکنیکی بنیادوں پر رکھیں۔ کلیم الدین احمد نے غزل کی تعریف کیا کی ہے، رفیع الدین ہاشمی نے غزل کی تعریف کیا کی ہے، خواجہ ذکریہ صاحب نے کیا کی ہے، مشفق خواجہ نے کیا کی ہے، جالبی صاحب نے کیا تعریف کی ہے۔ یعنی ان گراؤنڈز پر تیاری کریں کہ ہم نہ صرف تاریخ میں، تاریخ ادب میں، نہ صرف ہم عہد متوسط میں، درمیانی عہد میں، غالب کے عہد میں، بلکہ جدید اصناف میں بھی آ کے سوال کو ٹیکنیکل بنیادوں پہ حل کر سکیں۔ وہ کس طرح ممکن ہے؟ آپ اپنے فٹس نوٹس بنائیں یا ایم کے پریپریشن کے پلیٹ فارم سے آ کر ہماری کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنیں۔ اس کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز میں کورس کنٹینٹ میں نے شیئر کر دی ہیں، وہ تفصیلی ویڈیو ہمارے یوٹیوب چینل پر موجود ہے، آپ اس سے لے سکتے ہیں۔ اس کورس کنٹینٹ میں نے کوشش کی ہے کہ آپ کو ایک ایسا سلیبس آفر کیا جائے جو نمبر ایک اردو کی تقریباً 1000 سال کی جو تاریخ ہے اس کا احاطہ کرے۔ اسے ہم نے اردو زبان و ادب کے تشکیلی دور سے اٹھا کر لمحہ حاضر تک جو ہے وہ موقوف کیا ہے۔ 50 ٹیسٹ کی جو سیریز ہے اس میں اردو ادب کا ابتدائی دور، اردو ادب کے ارتقائی دور، اردو ادب کی تحریکیں، اردو ادب کے عہد، اردو ادب کے تہذیبی رجحانات، اردو ادب کے منظرنامے، اہم شعراء، اہم نثر لکھنے والے، اہم نقاد، اہم محققین، ٹھیک ہے، فروغ اردو کے جو اہم ادارے ہیں اور اوورال اردو کی تمام جہات کا احاطہ کرتی ہوئی جو کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز ہے وہ ہم نے بنائی ہے۔ کل انسٹرکٹر اردو کی اسامی پر اپلائی کرنے کے لیے آخری تاریخ ہے۔ کل ہی ہم انشاءاللہ اس کمپریہنسو ٹیسٹ سیریز کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ بہت سے بچوں نے رجسٹریشن کروا لی ہے۔ میں چاہوں گا آپ وقت ضائع نہ کریں اور جلد از جلد اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ لازم و ملزوم کروائیں تاکہ آپ ان تکنیکی بنیادوں پر، ٹیکنیکل بنیادوں پر پیپر سیٹر کے ذہن سے مطابقت رکھتی ہوئی ٹیسٹ سیریز جو ہے وہ اویل کر سکیں، اس سے استفادہ کر سکیں اور آپ ایک ایسی ٹیسٹ سیریز کا حصہ بنیں جو آپ کو نہ صرف پبلک سروس کمیشن کے لیکچرر اردو، انسٹرکٹر اردو کے امتحان میں کامیابی کے لیے جو ہے وہ لازم آپ کی حیثیت اور آپ کی حیثیت کا تعین لازم کر دے گی، بلکہ آگے انٹرویو میں جا کے سبجیکٹ بیس، کانسیپٹ بیس تیاری کے تھرو آپ کو انٹرویو میں بھی جا کے اعانت یا رہنمائی فراہم کرے گی۔ تو کوشش کریں وقت ضائع کیے بغیر دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں، اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ لازمی طور پر کروائیں۔ 5000 کی رجسٹریشن فیس میں A to Z تیاری کے تمام مراحل پر جتنا بھی مواد درکار ہوگا، انشائیہ طرز پر، ون لائنر کی صورت میں، MCQs کی صورت میں، MCQs پبلک سروس کمیشن کے جو سٹینڈرڈ آف کوسچن ہے اس کے مطابق بنے ہوئے ٹیسٹ جو ہیں ان کی صورت میں، اس کی کیز کی صورت میں، آفٹر ٹیسٹ رزلٹ انالیسز کی جو اس کی سہولت بھی آپ کو وہاں پہ ہوگی، اور رزلٹ انالیسز کے بعد اس کا جو اسٹرینتھن ایریا ہے اور اس کا جو ویک ایریا ہے اس کو بھی ہم پیڈ گروپ میں اوپن چیٹ کی صورت میں ڈسکس کریں گے۔ اس کے بعد اگر کسی بچے کو کسی بھی کانسیپٹ کے حوالے سے، کسی بھی بچے کو کوئی بھی سوال ہو، کوئی بھی کیوری ہو یا کانسیپٹ کے حوالے سے کسی بچے کا کوئی بھی ایشو ہو تو اسے بھی اوپن چیٹ کی صورت میں یا لیکچرز کی صورت میں ہم وہ سہولت فراہم کرتے ہیں۔ وقت ضائع کیے بغیر اپنی رجسٹریشن جو ہے وہ لازم و ملزوم بنائیں اور ایک ایسے چینل کا حصہ بنے جو آپ کی ترقی کا اور آپ کے لیکچرر اردو کے انتخاب کا ضامن ہوگا۔
اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں. تھینک یو سو مچ اینڈ اللہ حافظ.